नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर सामने आई है कि इराक जंग में दाखिल हो गया है और इराक ने इसराइली ऑयल और गैस फील्ड उड़ा दिया। जी हां, सबसे बड़ा हमला किया गया है। इसराइल के सबसे हसास जगह पर हमला किया गया है, जहां पर इसराइल कोशिश कर रहा था कि यहां से बचा जाए, वहीं पर इराक ने हमला कर दिया है उस जगह पर जहां दुनिया भर के जो बिलियनर्स हैं उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखी है। तो अब सबसे बड़ा यह मसला पैदा हो गया है। अब जंग रेड सी से निकलकर मेडिटेरेनियन सी यानी कि बहिरा रूम में फैल चुकी है और यह सबसे ज्यादा कोशिश थी, अमेरिका बरतानिया की कोशिश थी कि जंग मेडिटेरेनियन सी में ना फैले, लेकिन अब जंग वहां पर फैल चुके हैं। तो ये जो बहुत बड़ा हमला किया गया, इराक पूरी तरह से जंग में एंटर हो गया, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि गजा में आज बहुत बड़े हमले मज़ामती तहरीक ने किया और सबसे बड़ा हमला यह है कि उन्होंने वॉर प्लेन्स उड़ा दिए हैं। इसराइल के हेलीकॉप्टर्स और वॉर प्लेन्स उड़ा दिए हैं और सरफेस टू एयर मिसाइल पहली दफा लॉन्च किए गए। और ये सरफेस टू एयर मिसाइल जो कि रूसी साख्ता हैं, वो मज़ामती तहरीक के पास किस तरह से पहुंच गए, ये सबसे बड़ा सवाल है। और सबसे ज्यादा इस पर अब इसराइली मीडिया चीख रहा है कि ये कैसे हो गया, ये मिसाइल उन तक कैसे पहुंच गए। और इसके साथ साथ ईरान अब मुकम्मल तौर पर इसराइल का तेल बंद करने वाला है, बाकी एशिया की सप्लाई मुकम्मल बंद करने वाला है। वो क्या प्लान उसने तैयार कर लिया है वो भी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आपको हम लगातार अपडेट कर रहे हैं। एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस ये अहद कर चुकी है और उन्होंने वार्न किया था ऐसे एक हफ्ता पहले कि अगर आज ही जंग नहीं रोकी गई, अगर हम अल्टीमेटम दे रहे हैं कि आने वाले 24 या 48 घंटों में जंग नहीं रोकी जाती तो फिर हम जंग को बढ़ाएंगे। ये ऐसा नहीं हो सकता कि आप गजा पर बमबारी जारी रखें और हम भी इसी तरह से हमले करते रहे, ऐसा नहीं होगा। फिर जंग का स्केल बहुत बढ़ेगा। फिर हमने देखा कि किस तरह यमन खुलकर सामने आया, उसने हमले अपने तेज कर दिए और इस वक्त 100% जो रेड सी है वो इसराइल के लिए बंद हो चुकी है। ठीक है, एक भी इसराइली जहाज वहां से नहीं गुजर रहा। उनकी जो इंटरनेशनल पोर्ट है इलात, वो मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी है और बिलियंस ऑफ डॉलर्स का उनको नुकसान हो रहा है। इसी तरह हिजबुल्लाह के हमले, उनमें बहुत ज्यादा शिद्दत आई और परसों एक हमला हुआ, एक ही हमले में 50 से 70 इसराइली फौजियों के वहां पर हलाकतें हुई हैं। और उसके बाद हमने देखा कि शाम से बशार अल असद के हुक्म पर बहुत बड़ा हमला गोलान हाइट्स पर किया गया। तो अब इराक की यहां पर हो चुकी है और इराक को बहुत बड़े हमलों का हुक्म दिया गया था, जिस पर उसने बहुत बड़े हमले किए हैं और बाकायदा तौर पर जंग में शामिल हो गया। अब नाज़रीन, एक बारीक सी बात ये समझ लें कि इस पूरी जंग को फलस्तीन की तरफ से ईरान लीड कर रहा है। ईरान के बैनर तले ये जंग चल रही है। तो ईरान पूरे हालात को मद्देनजर रखते हुए एक के बाद एक पहलवान जो है वो मैदान में उतारा है। यानी पहले दिन से उसकी कोशिश यही थी कि जंगबंदी हो जाए, क्योंकि सिविलियंस का नुकसान बहुत ज्यादा हो रहा है और अब भी वो कोशिश कर रहा है कि जंगबंदी हो जाए। लेकिन जब इसराइल नहीं रुक रहा, जब वो जंगबंदी नहीं कर रहा, तो ईरान हालात के मुताबिक जंग की पेस जो है वो बढ़ाता चला जा रहा है। एक के बाद एक एक्टर को वो इसमें लेकर आ रहा है एंड देन जो पहले से मौजूद है उनके हमले तेज करवा रहा है। आप सिर्फ यमन की मिसाल देख लें कि सबसे पहले उन्होंने एक अनाउंसमेंट की, फिर उन्होंने इसराइली जहाजों को पकड़ना शुरू कर दिया, फिर उन्होंने ऑल नेशनलिटीज के जहाज जो इसराइल की तरफ जा रहे हैं उनको जो है वो पकड़ना शुरू कर दिया। फिर आज जैसे आपने देखा कि यमन से इतनी दूर इंडिया के साहिल के करीब वहां पर इसराइली जहाज को निशाना बनाया गया। तो आप देख रहे हैं कि ये स्केल वक्त के साथ साथ बढ़ता चला जा रहा है और आज ही ये बड़ी खबर आई है कि इराक ने मेडिटेरेनियन सी में जंग छेड़ दिया है। अब ये मेडिटेरेनियन सी में जंग का क्या मतलब है और इसराइल के लिए ये दुखती रंग किस तरह से है, ये मैं थोड़ा सा आपको आगाह करता हूं और ताकि आपको पूरी जो नक्शा है उसका समझ आ जाए। नाज़रीन, जो मेडिटेरेनियन सी है बहिरा रूम जिसके दूसरी तरफ यूरोप है, यहां पर नाज़रीन बहुत ज्यादा ऑयल और गैस के ज़खायर हैं, ठीक है, जिनको आज हिट किया गया। ये जो इराक ने हमला किया ना, ये ऑयल और गैस के ज़खायर पर हमला किया। ये जो सारे नाज़रीन ज़खायर हैं ये फलस्तीन का जो साहिल है इसके दरमियान है। ये जो आपको साइप्रस नजर आ रहा है जो कि एक जजीरा है, इस साइप्रस और इसराइल के दरमियान ये सारे ज़खायर मौजूद हैं और इसमें बहुत ज्यादा जो है वो डिस्प्यूट भी रहता है। सम टाइम तुर्की कहता है कि ये हमारे अंडर है, ठीक है ना, इन पर हमारा भी कंट्रोल है, क्योंकि साइप्रस की दूसरी तरफ भी चूंकि तुर्की है तो उनका भी आपस में तनाज़ा चलता रहता है। तो ये जो ज़खायर है ना, इनको अभी तक यानी पूरी तरह से वहां से ऑयल और गैस निकाली नहीं जा रही है। लेकिन यहां पर जो दुनिया के बड़े बड़े बिलियनर्स हैं उन्होंने यहां पर इन्वेस्टमेंट कर रखी है कि, और इसमें यह था कि जंग से पहले ये चीजें शुरू हो चुकी थी कि यहां से ये ऑयल और गैस मुकम्मल तौर पर निकाली जाए, जिसमें इसराइल को बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट हुई है। ठीक है, तो अब इस पर डिस्प्यूट है कि भाई ये हैं किसके, उसमें चूंकि इसराइल का कब्जा है तो वही इनको इस्तेमाल कर रहा है। हालांकि यहाँ पे एक अमेरिकी इन्वॉय का बयान देखिए, उन्होंने कहा कि ये जो ज़खायर हैं ये फलस्तीन के साथ बिलोंग करते हैं, ये फलस्तीन की मलकियत है। ठीक है, तो इसराइल ने यहाँ पर भी कब्जा कर रखा है, फिर दुनिया भर की इन्वेस्टमेंट उसको यहाँ से मसूल हो रही है। फिर क्या है कि अमेरिकी और जो बरतानवी एजेंसीज हैं वो मुकम्मल इसकी सर्विलेंस कर रही हैं। ये जो सारे ज़खायर हैं वो मुकम्मल मेडिटेरेनियन सी में सर्विलेंस करते हैं, यहाँ पर कोई हमला ना हो। तो आज इराक की जानिब से बाकायदा यहाँ
یہاں پر پہلا حملہ کر دیا گیا ہے اور جنگ جو ہے وہ میڈیٹرینین سی میں پہنچ چکی ہے. یہ اب الجزیرہ کی رپورٹ دیکھیے. اسلامک ریزسٹنس ان عراق ہیز ٹارگیٹڈ اسرائیلی گیس پلیٹ فارم ان میڈیٹرینین سی. ٹھیک ہے, تو اب جو ریڈ سی کے بعد میڈیٹرینین سی میں جنگ پھیلی ہے یہ انتہائی خطرناک ہے, کیونکہ یہاں پر آپ سمجھ لیں کہ اسرائیل کی یہ دکھتی رگ ہے اور اسرائیل کسی قیمت پر نہیں چاہے گا کہ میڈیٹرینین سی میں یہ حملہ ہو. اچھا, اس سے پہلے یہ جو حملہ ہوا ہے انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ حزب اللہ نے حملہ کیا ہے, لیکن بعد میں یہ چونکہ عراق نے خود اس کو اناؤنس کیا اور پتہ چلا کہ یہ عراق سے حملہ ہوا ہے, تو ایران نے یعنی اب دیکھیں نا کہ اس نے پیس بڑھائی ہے, اب وہاں پر حملہ کیا ہے جو سب سے زیادہ ان کی دکھتی رہ گئی, اور اس کے بعد بھی نئے پلان بھی ایران کی جانب سے تیار ہیں. تو اب اسرائیل کے لیے یہ بڑا مسئلہ بن گیا ہے کہ بھائی جو کام ہم نہیں چاہ رہے وہی ہمارے خلاف ہوتا چلا جا رہا ہے, اور ہمارے لیے تو یہ اتنا خطرناک ہے, اتنا تباہ کن ہے کہ آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. اچھا, اس میں پھر اگلی چیز یہ دیکھیے کہ میڈیٹرینین سی میں جنگ پھیلنے کا مطلب کیا ہے کہ ایک طرف سے اسرائیل کی سپلائی لائن کٹ چکی ہے ریڈ سی سے, ٹھیک ہے, اس کی پورٹ مکمل طور پر بند ہو چکی ہے, دنیا سے کٹ آف ہو چکی ہے. اب یہ جو کنیکٹڈ ہے وہ صرف بحیرہ روم والی ہے, ٹھیک ہے. تو اب جو جنگ کا یہ نیا فیز آج سے شروع ہو چکا ہے. اس حملے کا مطلب ہے کہ آپ نے 78 ڈیز میں یہاں پر کوئی حملہ نہیں کیا جو کہ آپ کر سکتے تھے, تو آج آپ نے وہاں سے آغاز کر دیا, سو مین کے جنگ وہاں پر شروع ہو گئی. تو اب یہ جو نیا فیز ہے اس میں اسرائیل کو خطرہ یہ ہے کہ جو اس طرح والی اس کی بندرگاہیں کھلی ہوئی ہیں, حیفا ہے, اشود ہے, نہاریہ, باقی ہیں, یہ ساری جو ہیں وہ حزب اللہ کی رینج میں ہیں. ٹھیک ہے, یہ ساری حزب اللہ کی رینج میں ہے. تو اب حزب اللہ اور عراق کیا کریں گے, ان ساری بندرگاہوں کو نشانہ بنائیں گے. تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ نیچے والی بندرگاہ آلریڈی بند ہے, اوپر والی کو حزب اللہ اور عراق تباہ کر دیں گے, شام حملے کرے گا. تو پھر اسرائیل جو ہے وہ دنیا سے کنیکٹ کس طرح سے کرے گا, ٹھیک ہے, نہ اس کا کوئی زمینی راستہ ہے, سمندری راستہ جو ہے وہ اس طرح سے تباہ ہو جائے گا. تو اسرائیل کو پھر بچائے گا کون؟ جو ایک اتحاد بنا تھا یمن کے خلاف وہ ویسے ہی وہاں پر ٹوٹ چکا ہے. آسٹریلیا گیا, فرانس, اٹلی, اسپین, وہ سارے سے نکل چکے ہیں, اور بھی خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی بھی یمن کے خلاف لڑنا نہیں چاہ رہا ہے. تو یہ اسرائیل کے لیے یہ ساری مشکلات جو ہے وہ آگے اس کے سامنے کھڑی ہیں. لیکن اب یہ جو یہاں پر جنگ ایسکلیٹ کر گئی ہے یہ اسرائیل کے لیے بہت زیادہ صورتحال جو ہے وہ خطرناک ہے. تو یہ ناظرین عراق کا حملہ تھا. اب آپ کو غزہ میں لیے چلتے ہیں. غزہ میں ناظرین بہت شدت کے ساتھ جنگ جاری ہے, اور روز ہم دیکھ رہے ہیں کہ مزاحمتی تحریک نئے حملے کر رہی ہے, نئے ہتھیار ان کی جانب سے متعارف کروائے جا رہے ہیں. روزانہ اس وقت جو ایوریج چل رہی ہے اسرائیلی فوجیوں کی وہ 100 ہے, 100 پلس اسرائیلی فوجی ہلاک ہو رہے ہیں, اور ہر 10 منٹ میں ایک اسرائیلی فوجی وہاں پر غزہ میں ہلاک ہو رہا ہے. آپ دیکھیں کہ گولانی بریگیڈ نے کل جب وڈرا کیا تو اس نے جشن منایا کہ ہماری تو چلو جان بچ گئی. یہ اس وقت اس فوج کا حال ہے جو کہ ٹک ٹاکر فوج ہے, صرف عورتوں اور بچوں کے خلاف لڑتی رہی ہے. اب ناظرین جو بڑے حملے ہوئے ہیں ان میں سے ایک ایک کی تفصیل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. صرف جو میگا آپریشن کیے گئے ہیں وہ آپ کو بتاؤں گا تاکہ آپ کو پورا اندازہ ہو جائے کہ بھائی اوورال جنگ کیا ہے. سارے تو آپ کو نہیں بتا سکتے, تو صرف جو سیمپل ہے کہ بڑے حملے جو ہوئے ہیں وہ آپ ذرا دیکھیے. اچھا ناظرین, جو پہلا بڑا حملہ کیا گیا ہے وہ ریسکیو فورس اور ان کے ملٹری ہیلی کاپٹر پر کیا گیا ہے. اب یہ ریسکیو فورس وہ سویلین والی فورس نہیں ہے, یہ ملٹری فورس ہے بیسیکلی. تو ہوا کیا کہ ناظرین انہوں نے حملہ کیا, مزاحمتی تحریک نے وہاں پر ان کے فوجی مارے اور جو ہے زخمی کیے. اس کے نتیجے میں جو ملٹری ہیلی کاپٹر جو کہ ریسکیو کے لیے وہاں پر آیا اس کو بھی نشانہ بنایا گیا, اور ہیلی کاپٹر کو بھی اڑایا گیا, اور اس ریسکیو فورس کو بھی وہیں پر ہلاک کر دیا گیا. تو ڈبل نقصان اسرائیل کے لیے ہوا ہے. یہ آپ دیکھیے, آر فائٹرز were also able to target the enemy's rescue force helicopter with heavy caliber mortar shells leaving them dead and wounded. ٹھیک ہے, یہ زوردار حملہ ریسکیو فورس پر کیا گیا ہے. اس کے بعد ناظرین جو اگلا حملہ ہے وہ بھی اسرائیل کے لیے بہت تباہ کن ہے, اور اسرائیل میں یہ اس وقت ہنگامہ کھڑا ہوا ہے. اسرائیلی میڈیا چیخ رہا ہے کہ بھائی یہ کیسے ہو گیا, اس کی تو ہمیں توقع ہی نہیں تھی. وہ ناظرین اس طرح سے ہوا ہے, یہ پہلا حملہ ہے 78 ڈیز وار میں, یہ پہلا حملہ ہے مزاحمتی تحریک کا. وہ یہ ہے کہ وار پلین کو نشانہ بنایا گیا ہے اور سرفیس ٹو ایئر میزائل جو ہے وہ لانچ کیا گیا ہے. یہ سرفیس ٹو ایئر میزائل جو ہے یہ روسی ساختہ ہے, اور اس کا ابھی انہوں نے کامیاب تجربہ یوکرین جنگ میں کیا ہے. یہ بیسیکلی شولڈر لانچر ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, آپ شولڈر پہ رکھ کے اس کو لانچ کرتے ہیں اور وہ کسی بھی ایریل ٹارگٹ کو, کسی وار پلین کو, کسی ڈرون کو, اس کو نشانہ بناتا ہے. یہ اس کا ابھی جو تجربہ ہوا ہے یہ یوکرین جنگ میں ہوا ہے. تو بھائی اسرائیلی میڈیا چیخ رہا ہے کہ بھائی ابھی تجربہ وہاں پر ہوا ہے کچھ دن پہلے, تو یہ یہاں پر کیسے پہنچ گیا. تو یہ ان کے لیے مسئلہ. اب یہ ذرا اسٹیٹمنٹ دیکھیے مزاحمتی تحریک, سینز آف فائٹرز آف دا ایئر ڈیفینس unit in Khan Yunis brigade targeting Zionist warplane with a SM-7 surface to air missile. ٹھیک ہے, تو مزاحمتی تحریک اس کو بتا رہی ہے کہ ہم نے خان یونس میں یہ سرفیس ٹو ایئر میزائل چلایا ہے اور اس جنگ میں یہ پہلی بار استعمال کیا گیا ہے. سو سوال یہ ہے کہ جب اوپن کوئی سپلائی لائن نہیں ہے, جب آپ نے تمام اطراف سے اس کا محاصرہ کر رکھا ہے, تو یہ روسی ساختہ نارتھ کوریا کے, چائنا کے, ترکی کے, ایران کے یہ جو سارا اسلحہ ہے یہ مزاحمتی تحریک کے پاس کہاں سے پہنچ رہا ہے, اس کی اسرائیل کو سمجھ نہیں آ رہی. اب ناظرین اگلا جو حملہ کیا گیا ہے وہ بھی بڑا گھاتک وار ہے, اور ٹنل میں گھات لگا کر یہ حملہ کیا گیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ جو غزہ کی سرنگیں ہیں وہ اسرائیل کی قبریں بن چکی ہیں. ٹھیک ہے, اسرائیل کے لیے سب سے زیادہ تباہ کن ہوئی ہیں. مزاحمتی تحریک سرنگوں سے نکلتی ہے اور ان کو مار کر سرنگوں میں بھی لے جاتی ہے, اور جگہ جگہ پر انہوں نے ایسی ڈیوائسز لگا رکھی ہیں, ایسے گھات لگا رکھے ہیں کہ جو ہی اسرائیلی فورس وہاں سے گزرتی ہے تو اس کو اڑا دیا جاتا ہے. اور اس حملے میں یہ خاص حملہ اس لیے ہے کہ اس میں اسپیشل فورس کو نشانہ بنایا گیا ہے, جو اسرائیلی ایلیٹ فورس ہے اس کو اڑایا گیا ہے, اس لیے یہ حملہ بہت ہی خاص ہے. یہ آپ دیکھیے, Our fighters in the
Johor al-Dark area in the central Gaza were able to detonate a bobby trapped tunnel eye in a special Zionist force. ठीक है, स्पेशल जो इलीट फोर्स है, स्पेशल क्या होता है कि यानी जब हम नाकाम हो रहे होते हैं तो आप जो है वो हाईली ट्रेंड अपनी फोर्स को भेजते हैं कि तुम हमें जाकर कामयाबी दिलवाओ। तो स्पेशल फोर्स का ये हाल है। आप देखें ना कि इन्होंने 2 दिन पहले एक्स्ट्रा बटालियंस भेजी हैं कि भाई जाओ, इंजीनियर कॉर्प्स वहां पर भेजे हैं कि टनल्स का कोई हल निकालो। तो ये जनाब स्पेशल फोर्स ने ये उनका हल निकला है, उनकी वहीं पर कब्रें बन गई। और ऐसे कई हमले होते हैं, इनकी कई ऐसी हलाकतें होती हैं कि फौजी वहीं पर पड़े रह जाते हैं और इनको ये बुज़दिल फौज उठाती भी नहीं है। ये पूरी दुनिया में सिर्फ यही एक फौज है